अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाजिर हूँ, मैं नाइमा हाजिर हूँ 12 रबीउल अव्वल का पार्ट फोर्थ लेकर, जिसमें हम आपको बताएंगे उस वाक़यात का, उस सुहाने वाक़या, उस मुबारक वाक़यात का ज़िक्र करेंगे जो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन मुबारक में पेश आए। तो शुरू करते हैं और बने रहिए मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाई ज़ैना के साथ। आप सब लोगों का इस्तकबाल करती हूँ मैं नाइमा। तो जो है अब इस वाक़यात में ये बहुत ही स्पेशल प्रोग्राम है, इसमें हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के वाक़यात होंगे। कल मैंने आपको उससे पहले जो है पार्ट फर्स्ट और पार्ट 2 और पार्ट थर्ड में जो है मैंने यही बताया कि उससे पहले के वाक़यात बताए थे। अब जब आपकी विलादत हो चुकी है तो क्या क्या वाक़यात पेश आए हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक, वो बताएंगे। अच्छा नाज़रीन, बचपन तो हर बच्चे का अनोखा होता है, लेकिन हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन जो है बहुत ही अनोखा था, और हर बच्चे से मुख्तलिफ, दुनिया के आने वाले बच्चों से और दुनिया में जो गुजर चुकी, क्यों हमारे प्यारे नबी आखिरी नबी हैं और दोनों जहां के लिए रहमतुल लिल आलमीन है, तो उनका बचपन भी अनोखा था हर एक बच्चे से। तो चलिए शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं, आप लोग दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए अल्लाह ताला से। तो नाज़रीन, हम जहाँ से शुरुआत करते हैं वो ये वाक़या है कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब विलादत हुई तो अरब में ये था, अरब का एक रिवाज था कि जो बच्चा जो था, जब उसको 2 साल के लिए गांव भेजा जाता था। तो ये जो वाक़यात है ये मैं आगे बताऊंगी, लेकिन उससे पहले एक वाक़या है जो आपकी विलादत के वक्त हुआ। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था अबू लहब। अबू लहब को खबर मिली कि जो है उनके यहाँ हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के यहाँ बेटा पैदा हुआ है। तो ये जो खबर उसको दी थी, उसकी लौंडी सौबिया ने दी थी। तो वो लौंडी थी उनकी, तब होती थी लोगों के पास, काम वालियाँ होती थी, तो वो जो है वो दौड़ के गई और कहा कि ये जो है उनके यहाँ बेटा हुआ है। तो जब इसे खबर हुई तो इसने उंगली से इशारे, खुशी में उस उंगली के इशारे से आज़ाद कर दिया उस लौंडी को, हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त, विलादत की खुशी में। तो एक बार ये वाक़या हुआ, तो एक बार किसी ने ख्वाब में देखा कि इसको, अबू लहब को ख्वाब में देखा कि अबू लहब ये क्या माजरा, क्या हाल में हो, किस हाल में हो तुम। तो वो कहता है कि सारे, क्योंकि वो काफिर था, वो ईमान नहीं लाया था, अबू लहब हुज़ूर पाक का चचा था, तो ईमान नहीं रहा। तो उसने कहा कि मैं पूरे हफ्ते जो है तंगी में रहता हूँ, मेरे ऊपर अजाब होता है, लेकिन क्योंकि हमने खुशखबरी में उंगली के इशारे से आज़ाद किया था अपनी लौंडी को, उनकी विलादत की खुशखबरी में आज़ाद किया, तो वो उंगली जो है सोमवार के दिन, पीर के दिन जो है उसको, हमारी उंगली को राहत मिलती है। वो तो देखिए क्या मतलब हमारे नबी की क्या शान है कि एक काफिर को सिर्फ खुशखबरी। तो नाज़रीन, यहाँ पे सोचिए, जो लोग महफिल मिलाद के लिए वो करते हैं कि महफिल मिलाद नहीं मनानी चाहिए, तो जब एक काफिर को सिर्फ हुज़ूर पाक की विलादत की खुशी में लौंडी आज़ाद करने का इतना बड़ा अज्र कब्र में मिल रहा है, जाके कब्र में, जब वो कब्र में पहुँच गया, दोज़ख में है, उसे इतना अजाब मिलने बावजूद एक दिन की रात में, तो हम लोग जो मुसलमान हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाए और मोहब्बत इश्क़ रसूल में महफिल मिलाद, तो नाज़रीन हम लोगों को भी अल्लाह पाक जो है इस महफिल मुबारक के सदक़े में, महफिल मुबारक करने के सदक़े, मिलाद मुबारक करने के सदक़े में आखिरत में भी सवाब मिलेगा, और हम लोगों के लिए राहत। लौंडी को आज़ाद किया था, उस लौंडी का नाम जो था हज़रत सौबिया रज़ियल्लाहु ताला। अब जो है कि अब वहाँ का रिवाज था, मक्का का, अरब का रिवाज था उस वक्त कि बच्चे को गांव भेजा जाता था। जो बच्चा पैदा होता था, जिनकी विलादत होती थी, उनको गांव भेजा जाता था कि वहाँ की खालिस अरबी सीख सके और फसाहत हो और थोड़ा आशना हो सके गांव के माहौल से, अरबी जो मेन माहौल है वहाँ से आशना हो सके, तो हर बच्चे को भेजा जाता था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वाले, उनके जो खाना, उन्होंने भी सोचा था कि ये बच्चा जो हुआ है इसको भी गांव भेजेंगे। अच्छा, तो वहाँ से, गांव से बहुत सारी दाइयाँ आती थी
दाई लोग आती थी और जो है शहरों से बच्चों को ले जाती थी, जहाँ बहुत ज़्यादा उन बच्चों को ज़रूर ले जाती थी जिन बच्चों से कुछ उनको मिलता था, उनके घर वालों से अमीर होते थे। अगर मैं अपनी ज़ुबान में कहूँ तो जो अमीर होते थे, मालदार होते थे, उनके बच्चों को ले जाती थी। अब जब हुज़ूर पाक की विलादत हुई तो जितनी भी दाइयाँ आई थी, तो नाज़रीन सारी दाइयाँ जितनी भी आई थी बच्चों को लेने मक्का शहर में, सब ने अमीर बच्चों को ले लिया। अच्छा, हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु सिर्फ बीबी हलीमा ही के वहाँ पे क्यों गए, उन्हीं ने क्यों लिया? इसलिए हुआ, ये हुआ पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु के वालिद का इंतकाल उनके बचपन, उनके जब वो पैदा भी नहीं हुए थे, हमले में थे अपनी माँ के, तभी उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। तो जो आई थी दाइयाँ आई थी गांव से, उन्हें लगा कि इनके बच्चे को लेंगे तो हमें कुछ मिलेगा नहीं, कि वालिद का इंतकाल हो गया है, तो हम इनके बच्चे नहीं, मक्का शहर के सारे थे। अच्छा, अब बीबी हलीमा सादिया खाली थी, उनकी खाली झोली थी, उनको कोई बच्चा नहीं, उनकी सारी औरतों ने बच्चे, सारी दाइयों ने बच्चे ले लिए थे। अच्छा, अब ये जब आई तो इन्हें भी ये था कि जो है नहीं मिलेगा कुछ, लेकिन जो है खाली हाथ नहीं जा सकते हैं, खाली हाथ नहीं जाना अच्छा समझा हज़रत बीबी सादिया, हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला, उन्होंने जो है, अच्छा उनके पास एक ये भी था कि वहाँ पे कहत था, जहाँ से ये आई थी वहाँ पे कहत था और वो बहुत ही गरीब थी। हज़रत बीबी हलीमा सादिया बहुत ही गरीब थी और वहाँ पे कहत था, इनके साथ इनकी बहुत खस्ता हालत थी। इनकी मतलब जब ये आ रही थी तो इनकी ऊँटनी भी इतनी ढीली ढाली चल रही थी कि सबसे पीछे चल रही थी, ये हाल थे इनके, और इनके मतलब इनके माली हालात ऐसे थे। तो इन्होंने सोचा कि हम यही ले जाएं, यही बच्चा ले जाएं और जो है और इसी बच्चे को ले जाएं। तो आप आए, आपने हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके मतलब बीवी आमिना रज़ियल्लाहु ताला से ले लिया, और आप जब लौटी हैं तो जो वाक़यात पेश आए, यहाँ पे मैं एक पुरानी वाक़या ज़िक्र कर देती हूँ कि जिससे आप लोगों को और फसाहत से समझ में आए नाज़रीन कि हमारे नबी की शान क्या है और उनके जो है मोजज़ात क्या हैं उनके होने के, मेरे नबी के। एक वाक़या, पुरानी वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त का कि एक तो हज़रत बीवी हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला जो उठनी थी वो तेज़ी से चलने लगी और सारी जितनी दाइयाँ थी, जितने बच्चों को लेकर गई थी, उनके पीछे हो गए और इतनी फसाहत से चल रही थी तारीख में। और वाक़यात, जो वाक़यात की किताबें उसमें तफसील से लिखा है, मैं आपको क्योंकि मेरा प्रोग्राम का एक वक्त है तो मैं आपको शॉर्ट में बता रही हूँ। तो बहुत तेज़ी से चलने लगी और सबको पीछे छोड़ दिया, और हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर जो था इतना रोशन हो गया हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से रोशन हो गया कि उनको चिराग जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, और उनके जो मवेशी थे जो वो और कसरत से दूध देने लगे। खुद हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो है अपने बच्चे को भी दूध पिलाती थी और प्यारे नबी को भी दूध पिलाती थी, उनकी इतनी अच्छी सेहत हो गई थी। तो ये सब जो है मोजज़ात हुए थे बीबी हलीमा सादिया के रज़ियल्लाहु ताला। और औरतें क्या कहती थी कि ऐसा क्या है हलीमा, तेरी ये हालत बदल गई है, और अपने जो जानवर होते थे तो जहाँ हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला के बकरियाँ चरती थी वहाँ जाके ये जो है चरवाने को कहते थे कि वहाँ ले जाओ, वहाँ चराओ, वहाँ बहुत बरकत है। और ये वाक़यात हुए कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बचपन का वाक़या, क्योंकि आप वहाँ 2 साल तक रहे हैं, तो जो है 2 साल में तो जब आप झूले में झूलते थे ये वाक़या हुआ कि जो है आप झूले तो चाँद को इशारा करते, तो चाँद को जिधर इशारा करते थे वो उधर चला जाता था, चाँद जिधर इशारा कर देते थे उस समत मुड़ जाता, उस समत सिरक जाता था। ये बीबी हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा देखती थी। और जो है कि आप जब 2 साल के हुए तो बहुत सारे वाक़यात हुए आपके साथ। तो फिर जो है जब 2 साल का अरसा बीत गया, दूध पिला दिया और 2 साल के रखने का हुक्म था, वहाँ 2 साल तक के लिए बच्चों को भेजा जाता है। हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दिल नहीं चाह रहा था कि वो जो है हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का शरीफ छोड़ के आए। उससे जुदा होना बहुत तकलीफ दे होता, उनको हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो गई थी, तो वो नहीं चाहती थी कि हम इनको मतलब अपने से जुदा करें, लेकिन क्योंकि मामूल था अरब का कि हमें बच्चा वापस करना है तो वहाँ जाके छोड़ के आना है उसके वालिदैन के पास, तो उनको जाना पड़ा। यहाँ पे एक अर्ज़ कर देती हूँ कि इतनी बरकतें थी, उन्हें भी नहीं मालूम था ये क्यों बरकतें हैं, और लोगों को भी गांव में नहीं मालूम था ये क्यों बरकतें हैं, क्योंकि तब लोगों को नहीं पता था। ये कहती थी घर घर
جا کے حلیمہ یہ کہتی تھی گھر گھر، جا حلیمہ میرے گھر میں آؤ، خیر الورا آ گئے ہیں، بڑے اوج پہ ہے میرا مقدر، بڑے اوج پہ ہے میرا مقدر، میرے گھر حبیب خدا گئے۔ سبحان اللہ۔ جب حضرت بیوی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے مکہ شریف واپس گئی آپ کی والدہ محترمہ کے پاس، تو ناظرین جب حضرت حلیمہ نے بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک کو دیا، تو آپ نے یہ فرمایا، کیونکہ آپ کا دل نہیں چاہ رہا تھا جدا کرنے کا، اور وہاں پہ ایک بات یہ بھی تھی کہ مکہ شہر میں اس وقت بیماری پھیلی ہوئی تھی، تو آپ نے پھر کہا کہ آپ چاہیں تو ہمیں 2 سال کے لیے اور دے دیں، مطلب ہمیں پھر سے دے دیں، ہم لے جائیں، کیونکہ یہاں پہ بیماری پھیلی ہوئی۔ تو بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ جو حضور پاک کی والدہ محترمہ تھی، انہوں نے اجازت دے دی کہ آپ لے جائیے۔ تو جب حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر سے بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے آئیں، تو پھر سے وہی خیر و برکت ان کے گھر میں چالو ہو گئی، پھر سے ہو جائے۔ اچھا، بچپن کے واقعے میں یہ ایک ہے کہ اور بچے جو ہوتے ہیں بچپن میں کھیلتے ہیں، کیونکہ ہمارے نبی پیغمبر تھے، نبی تھے، آخری زماں تھے، تو ان کا بچپن بھی انوکھا تھا، الگ تھا۔ تو پیارے نبی جو ہیں بچوں کے ساتھ کھیلتے نہیں تھے، وہ صرف بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتے تھے۔ جب گئے ایک دن کا واقعہ ہے، ایک بار کا واقعہ ہے جو میں آپ کو بتاؤں کہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ سعدیہ کے اور بھی بچے تھے، ان سے جو بڑے بیٹے تھے ان سے پوچھا کہ جو ہے بھائی آپ کہاں جاتے ہیں، آپ کہاں چلے جاتے ہیں؟ تو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم سے انہوں نے فرمایا کہ بھائی ہم جو ہیں جاتے ہیں بکریاں چرانے۔ تو آپ نے عرض کی کہ میں بھی چلوں گا ساتھ، تو آپ بھی ساتھ ہو لیے اور آپ بھی جانے لگے۔ ایک دن کیا ہوا کہ حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے جو بچے تھے وہ دوڑتے ہوئے آئے کہ اماں مطلب اپنی زبان میں کہا کہ اماں وہ جو ہمارا بھائی محمد ہے اس کو کچھ لوگوں نے لیٹال کے کچھ اس کے ساتھ کر رہے ہیں، مطلب اس کو لیٹال دیا، اس کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے، سینہ کھول رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں۔ تو آپ اور آپ کے شوہر حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے شوہر جو ہیں دوڑتے ہوئے گئے اور دیکھا یہ کیا ہے، تو یہ واقعہ، تو ناظرین اس واقعے کو جو ہے شق صدر نام سے مشہور ہے، شق صدر نام سے اس کو مشہور ہے، یہ تاریخی واقعات میں نبی پاک کے بچپن کے واقعات میں یہ مشہور ہے۔ تو جب یہ لوگ بھاگی گئی ان کے شوہر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو پوچھا حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ بیٹا کیا ہوا تھا؟ تو آپ نے فرمایا، آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے میرے پاس کچھ لوگ آئے جنہیں میں نہیں پہچانتا، نہ جانتا، اور ان لوگوں نے ہمیں لیٹایا اور میرا سینہ چاک کیا اور اس میں سے کوئی چیز نکال کے پھینکی اور کوئی چیز نورانی چیز تھی اس کو اندر کر دیا اور پھر سینے کو وہ کر دیا۔ اچھا، اس سے بھی نہیں تھا، اتنا نورانی تھا کیونکہ اللہ کی طرف سے ہوا تھا یہ پیارے نبی کے ساتھ، تو جو ہے نہ کوئی نشان۔ تو جب حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ یہ تو اس میں تو کوئی وہ نشان بھی نہیں ہے، تو وہ گھبرا گئی، دونوں شوہر اور وہ گھبرا گئے اور ان کے واپس کرنے کے لیے مکہ شریف لے جانے کے لیے ان لوگوں نے جو ہے فیصلہ کر لیا۔ اچھا، تو ناظرین حضرت دائی حلیمہ نے جب جو ہے ان کے شوہر نے آ کے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ دیا اور 4 سال ہو گئے تھے۔ اچھا، یہ جو لے جانا جو تھا حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے جانا حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور پھر واپس چھوڑنا، یہ دونوں محبت میں تھا، لے جانا بھی محبت تھی اور جب واپس چھوڑا تو وہ بھی محبتی حفاظت کے لیے ان کو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی والدہ کے پاس چھوڑ دیا۔ اب جو ہے تاریخ میں واقعات ہیں، ان کے بچپن کا واقعات ہے کہ حضرت عبداللہ جو حضور پاک کے والد گرامی تھے، ان کی ایک بانی تھی حضرت ام ایمن، ان کا نام برقہ تھا۔ برقہ مطلب عربی میں کہتے ہیں برقہ، اور اردو میں اگر اس کا ترجمہ کریں، اس نام کا مطلب معنی دیکھیں تو برکت والی۔ اچھا، وہ جو تھی تو
پھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد جو خدمت کی ہے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، انہوں نے کیا کیا، حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا کھلاتی تھی، ان کے بچپن میں کپڑے دھوتی تھی، اور ان کے بہت ساری خدمتیں انہوں نے کی حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے آپ کے بچپن میں۔ ایک بار کا تاریخ میں واقعہ ہے کہ وہ جو حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک کی والدہ ہیں، ان کا میکہ جو ہے مدینہ منورہ میں تھا، تو آپ جو ہیں مدینہ منورہ سے واپس لوٹ رہی تھی، آپ کے ساتھ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے، اور وہ باندھی جو حضرت ام ایمن جو تھی وہ بھی ساتھ تھی۔ تو ایک مقام پہ جو ہے حضرت بی بی آمنہ حضرت سیدنا بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے انتقال ہو گیا، وہیں پہ آپ کی تدفین ہو گئی۔ تو حضرت ایمن تھی جو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، اور وہ آپ کے دادا کے پاس لے کے آئیں۔ تو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بچپن میں پرورش کی ہے، تو ولادت ہوئی حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تھوڑے عرصے اپنی والدہ کے پاس رہے، والدہ سے پھر حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گاؤں رہنے چلے گئے۔ پھر جب واپس آئے 4 سال ہو گئے تھے، تو آپ واپس آئے تو حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدمتیں کی حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ پھر جو ہے اس کے بعد جو ہے ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو پھر ان کے چچا حضرت دادا کے پاس آپ آئے، دادا کا بھی انتقال جو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب 8 سال کے تھے تب ہو گیا۔ پھر ایک اور چچا تھے، حضرت زبیر تھے، ان کے پاس رہے، ان کے بعد اور کچھ لوگ کہتے ہیں سیدھے حضرت ابو طالب جو چچا تھے حضرت حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کے پاس آپ رہے۔ تو ناظرین، ہمارے نبی، پیارے نبی کے پاس جو بچپن تھا ان کا بہت ہی جو ہے اس طرح سے ان کا بچپن گزرا کہ غم کی گھٹائیں بھی آئیں، تھوڑا خوشحالی تھی تو تھوڑا غم کی گھٹائیں بھی آئیں ہمارے نبی کے بچپن میں، کہ دادا کا انتقال ہونا بچپن میں، ماں کا، والدہ کا، والد کا پیدائش سے پہلے ہی انتقال ہو جانا۔ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کچھ میرے نبی نے دیکھا۔ اچھا، آپ جو ہیں جب ان کے ساتھ رہنے لگے اپنے چچا حضرت ابو طالب، تو ناظرین آپ پھر جو ہے حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پرورش پانے لگے، ان کے ساتھ رہنے لگے۔ تو ایک بار جو ہے مکہ شریف میں بہت ہی قحط پڑا، اس کے بعد جب آپ تھوڑے ان کے ساتھ رہنے لگے، بہت ہی قحط پڑا، بارش نہیں ہو رہی تھی، تو سب لوگ کعبہ میں جمع ہو گئے، وہاں مکہ شہر کے لوگ کعبہ میں جمع، اور ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ قریش والوں کے پاس چلو، قریش خاندان کے لوگوں کے پاس چلو، کیونکہ وہ لوگ حضرت ابراہیم کی اولادوں میں سے ہیں، وہ لوگ کچھ نہ کچھ کریں گے جس سے بارش ہو جائے گی، کوئی دعا کریں گے یا کچھ بھی کریں گے ترکیب جس سے بارش ہو جائے گی۔ تو بلایا گیا، تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کے آئے۔ جب ان سے یہ کہا گیا تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا اور کعبے کی دیوار سے ان کی پیٹھ لگا کے پیارے نبی کو بیٹھا دیا اور کہا کہ دعا مانگو۔ تو جب حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، تو جیسے ہی بس انگلیاں لہرائیں کہ بارش ہونے لگی اور سب لوگ سیراب ہوئے۔ تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ نے ایک قصیدہ لکھا یا اپنی زبان پہ بیان کیا کہ ایسے گوری رنگت والا بچہ، جس کی اتنی گوری رنگت، جس سے بادل بھی آ کے اس کا چہرہ مبارک دیکھ کے سیراب ہو کے بارش کرنے لگے، اور جو یتیموں کا والی اور بیواؤں کا سہارا ہے وہ بچہ۔ تو ناظرین، حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو واقعات میں نے بچپن کے آپ کو اہم واقعات سنائے ہیں، تو یہ آج میں نے اس پارٹ میں سنایا انشاءاللہ۔ تو ناظرین، تو محفل میلاد مبارک میں جو ہے ناظرین انوار داخل ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت آتی ہے، رحمت کے فرشتے آتے ہیں، انبیاء کرام بھی آتے ہیں، خود حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی میلاد کی محفل میں شریک ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہیں تک تھا یہ پارٹ، اور پھر ملیں گے نیکسٹ پارٹ میں۔ تو اگر آپ لوگوں کو میرا یہ ویڈیو اور یہ جو واقعات میں نے بتائے اہم واقعہ اگر پسند آئے تو پلیز نئے آنے والے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔
اور جو ہے اگر پسند آئے تو کمنٹ بھی کر دیں، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ، دعا میں یاد رکھیے گا، اور میں اجازت چاہتی ہوں، میں نائمہ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے نیکسٹ پارٹ میں۔ اللہ حافظ۔ واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بطحا تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہ تو مالک ہی کہوں گی کہ وہ مالک کے حبیب بے محب میں نہیں تیرا میرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بطحا تیرا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیق، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیق، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بطحا تیرا۔ السلام علیکم۔